अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। दाद देना एक हुनर है। जी हाँ, और बेदाद कर देना भी एक हुनर है। अब इनमें से कौन सा बड़ा हुनर है, ये आप की अपने मिजाज पर है। लेकिन बेदाद कर देना कोई अच्छी बात नहीं है। दाद हर उस तख्लीक कार का हक़ है जो वाक़अतन अपने तख्लीक़ी मदारिज बहुत सदाकत से, जज्बात के साथ और शऊर के साथ तय करता है। और फिर वो तख्लीक़ चाहे किताब की सूरत में हो, चाहे किसी जगह वो सुनाए, या किसी जगह वो किसी भी रिसाले में या अखबार में शाया करवाए, तो उसको उसकी दाद मिलनी चाहिए। चूँकि एक तख्लीक़कार के लिए, तख्लीक़कार के पास दाद ही सबसे बड़ा असासा होता है, और वो उस दाद और पजीराई और तहसीन के लिए ही तख्लीक़ करता है कोई भी फ़न पारा। और अगर मूसीक़ार कोई धुन बनाता है तो भी उसे पजीराई चाहिए, दाद चाहिए, और जितना बड़ा दायरा हो सके उस दाद और तहसीन का, उतना ही वो खुश होता है। इसी तरह अगर कोई मुसव्विर है और वो अपनी कोई पेंटिंग बनाता है तो भी उसे दाद चाहिए। इसी तरह कोई शायर है तो कोई गज़ल कहता है या नज़्म कहता है तो उसे भी पजीराई चाहिए। कि मुशायरे में अगर पढ़ता है या किसी ख़ास लोगों के दरमियान पढ़ता है वो चीज़ें, तो भी ज़ाहिर है उसे तहसीन, दाद और हौसला अफ़ज़ाई चाहिए एक सतह पर। यानी फ़नून लतीफ़ा के जितने भी असनाफ़ हैं, उनमें जो सबसे बुनियादी चीज़ है, जो तख्लीक़कार की रूहानी ग़िज़ा होती है और दिली सरखुशी होती है, वो दाद होती है। तो दाद जो है वो देना हुनर है। ये इसीलिए हुनर है कि आप अगर एक चीज़ को समझते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, फिर उसकी पजीराई किस तरह करते हैं, ये बहुत अहम बात है। एक पजीराई का ताल्लुक़ ये होता है कि आपने कोई किताब पढ़ी और अननोन राइटर है कोई, तो आप उससे कैसे रब्ता कर सकते हैं, उससे अपने दिली जज्बात के बारे में बता सकते हैं कि आपको वो तख्लीक़ कितनी अच्छी लगी है। आप कोई पेंटिंग देखते हैं तो आप उस मुसव्विर तक पहुँचें, उससे सोशल मीडिया के ज़रिए रब्ता करें या उसका फ़ोन नंबर हासिल करें या ज़ाती तौर पर उससे मुलाकात करें, तो भी उसे बहुत अच्छा लगेगा। अगर उसकी एग्ज़िबिशन हो रही है किसी पेंटर की, मुसव्विर की, तो आप वहाँ ज़रूर जाएँ और उसको उसकी दाद व तहसीन उसे दें, जो उसे बहुत अच्छा लगेगा और उसका खून बढ़ता है तख्लीक़कार का। इसी तरह जितने भी फ़नून लतीफ़ा की और भी असनाफ़ हैं, उन सब में अगर आप इसी तरह नॉवेलिस्ट हैं, उनके नावल पढ़कर आप उसका तजिया बयान करें, उनको मुख्तसर ख़ुलासा बयान करें या पसंदीदा किरदारों के बारे में बताएँ, इस सिचुएशंस के बारे में बताएँ, तो ज़ाहिर है बहुत खुश होगा। इसी तरह शायर को तो खैर दाद का बहुत ज़्यादा हौका भी होता है। ये मैं आपको बताऊं, शायर से ज़्यादा हौका ना तो नावलिस्ट को होता है, ना तो मुसव्विर को होता है, ना तो मूसीक़ार को होता है। मूसीक़ार और गुलकार को शायद एक बड़े पेडिस्टल पर सामीन भी मिल जाते हैं, सुनने वाले भी। और उसके बाद जो है वो शायर होता है, जो जिसको बहुत सारे सामीन मैसर आ जाते हैं मुशायरों के ज़रिए या दोस्तों की नशस्तों के ज़रिए, और कम वक्त में वो अपनी तख्लीक जो है, वो चाहे एक गज़ल पर मुश्तमिल हो या दो गज़लों पर या नज़मों पर, वो सुना भी सकता है। और उसकी याददाश्त में बहुत सारी अपनी तख्लीक़ात होती हैं, जो कि किसी अफ़साना निगार के लिए बहुत मुश्किल है कि अगर अचानक किसी अफ़साना निगार से ये फरमाइश की जाए कि जनाब आप अपना ताज़ा तरीन अफ़साना सुना दें या वो फ़लाँ अफ़साना सुना दें जो बहुत कमाल का है, तो उसके लिए उसको ज़ाहिर है कि रजू करना पड़ेगा अपने उन लिखे हुए कागज़ात की जानिब जहाँ उसने वो चीज़ें लिखी होंगी, या कहीं अगर वो शाया शुदा चीज़ें हैं तो वो उनकी तलाश करेगा और फिर एक ख़ास माहौल में ही सुना सकेगा। लेकिन शायरी जो है, मुसव्विरी का भी ये है कि अगर वो पेंटिंग है, उसकी कोई ताज़ा पेंटिंग है या कोई बड़ी पेंटिंग बनाई है उसने, या छोटी पेंटिंग भी बनाई है, लेकिन हर वक्त वो साथ लेके नहीं चल सकता। हाँ, मोबाइल पर ज़रूर वो दिखा सकता है। इसी तरह अफ़साना निगार भी मोबाइल के ज़रिए ये काम कर सकता है कि वो अपनी तख्लीक जो है सुना दे। लेकिन शायर के लिए तो वो भी ज़रूरी नहीं। शायर के अपने जहन में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो वो सुना सकता है, चलते फिरते भी सुना सकता है, चाय के होटल में भी सुना सकता है,
اور ٹیلی فون پہ بھی سنا سکتا ہے، اور ویسے ملاقات میں بھی سنا سکتا ہے، اور مجمع میں تو خیر سناتا ہی ہے۔ تو داد کیسے دی جائے؟ داد دینا ایک ہنر ہے۔ اب عام طور پر ایک زمانہ تھا جب ہم کلاسکس میں دیکھیں تو اساتذہ جب کلام پڑھ رہے ہوتے تھے تو اساتذہ کو اساتذہ ہی داد دے سکتے تھے۔ اگر کوئی نیچے کا آدمی دے یا کوئی نوآموز کوئی لکھنے والا داد دے تو وہ ایک بے ادبی تصور کی جاتی تھی۔ تو اسی طرح مشاعروں میں بھی دو زانو ہو کر بیٹھنا، اور جس طرح بیٹھ جانا اسی طرح اٹھنا، اور ادب و اداب کا بہت خیال رکھنا۔ اب تو خیر ظاہر ہے کہ مشاعروں میں ایسا نہیں ہوتا، اور ہم کسی بھی شاعر کو جو سینئر سے سینئر شاعر ہو اس کو ہم داد دے سکتے ہیں۔ داد سبحان اللہ کیا کہنے ہیں، بہت اچھے، کمال کر دیا، کیا بات کہہ دی، یہ عام طور پر ایک جسے ہم کلمات تحسین ہوتے ہیں وہ ہم یہ استعمال کرتے ہیں۔ لیکن کیا نثر نظم کو بھی اسی طرح داد دی جانی چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی تبدیلی لانی چاہیے۔ ہر چند کی اسی طرح داد دی جاتی ہے، سبحان اللہ کیا بات ہے، کیا بات کہہ دی، واہ واہ واہ، کمال کر دیا، کمال کر دیا، بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی اعلیٰ، ارے زبردست زبردست۔ لیکن میرا خیال ہے کہ ایک بالکل جدید صنف سخن کو اس کی جو داد ہے اس میں بھی تبدیلیاں آنی چاہیے، گھسے پیٹے انداز جو داد کے ہیں اس کو تبدیل کرنا چاہیے۔ اب وہ داد کیا ہو سکتی ہے، کن الفاظ میں ہو سکتی ہے، کس طرح ہو سکتی ہے، اور کیا غزل کی طرح پروز پوئٹری کو داد دی جانی چاہیے، کیا اس کی ضرورت ہے، یا جب پوری نظم ختم ہو جائے تو اس کے بعد کچھ کلمات ادا کر دیے جائیں؟ یہ بھی اب ہائیکو کو غزل کی طرح داد دی جانی چاہیے یا نہیں؟ ہائیکو تو ویسے اب ایک سطح پر تقریباً اس کا اثر اور نفوذ ختم ہی ہو گیا، کیونکہ جب تک جاپانی کونسلیٹ بہت زیادہ متحرک رہا تو وہ سب چیزیں چلتی رہیں۔ ایک بہت اچھا معاوضہ شعراء کو دیا جاتا تھا، 5 اسٹار ہوٹل میں اس کی ہائیکو مشاعرے ہوتے تھے، اور باقاعدہ اس میں کچھ لوگ جو ہیں وہ بابا بن گئے تھے، میڈیوکر ہو گئے تھے، انہوں نے قابو کر لیا تھا، اور اپنی منمانیاں ان کی چلتی تھیں۔ اب وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ 20 برس، 15 برس، 14 برس تک وہ غلغلہ رہا، اور اس کے بعد ہائیکو اب ایک مجھے لگتا ہے کہ جیسے ماضی بعید کی کوئی صنف ہے، چونکہ وہ ہماری مٹی سے تو پھوٹی نہیں تھی، وہ ٹپا نہیں تھا، وہ سہ حرفی نہیں تھا، اور ماہیہ نہیں تھا۔ تو ماہیہ بھی وہی ہے، وہی 3 مصرے ہیں، ٹپے میں بھی وہی 3 مصرے ہیں، سہ حرفی میں بھی وہی 3 مصرے ہیں۔ تو داد جو ہے وہ دل سے دیں، جوش سے دیں، اور یقین جانیں کہ آپ کی داد جو ہے کسی بھی لکھنے والے کے لیے، کسی بھی تخلیق کار کے لیے بہت اہم سرمایہ ہوتی ہے۔ اور جب آپ اسے بے داد کرتے ہیں، داد نہیں دیتے، تو اسے تکلیف ہوتی ہے، اور وہ اپنے آپ کو بہت ہی عجیب سا محسوس کرتا ہے کہ یہ باذوق شاید سامعین نہیں ہیں۔ اب داد میں تالیاں بھی شامل ہو چکی ہیں۔ ایک زمانے میں تو تالیوں پر جو ہے باقاعدہ ہمارے اساتذہ جو ہیں وہ منع کر دیتے تھے، برا مانتے تھے، لیکن اب بہرحال تالیاں اور مشاعرے میں کرسیاں بھی اب تو ان کا ایک روایت بن گئی ہے، تالیاں اور کرسیوں میں شعراء بیٹھتے ہیں بعض اوقات، یا بزرگ شعراء بیٹھ جاتے ہیں، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں معذرت۔ تو تالیوں سے داد دیں، خاص طور پر جو تعلیمی ادارے ہوتے ہیں وہاں تالیوں ہی سے وہ استقبال بھی کرتے ہیں، شعر بھی سنتے ہیں، پسندیدہ شعروں پہ بھی تالیاں بجاتے ہیں، شاعر جب چلا جاتا ہے یا شاعر جب آتا ہے ڈائس پر تو بھی تالیاں بجتی ہیں۔ تو تالیاں بجائیں، ویسے داد دیں، کیسے بھی داد دیں، لیکن دل سے داد دیں، اور ادب و اداب کے ساتھ داد دیں۔ تو خالد بن کو یہاں اجازت دیجیے، اور اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ۔